बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, भारत का नाम सुने तो सबसे पहला ख्याल ताजमहल का आता है। इसके मीनार, मेहराब और मखरूती गुंबद अपने देखने वालों को सहरंगेज कर देते हैं। बिलाशुबा यह अजूबा अपनी बनावट में कहीं भी झूठ बोलता नजर नहीं आता। इसके चारों तरफ इश्क रक्सा है और शाहजहां की पुरसुरूर रूह लोगों के तासुरात देखकर 400 साल कबल तामीर होने वाले इस अजीम शाहकार पर फख्र महसूस कर रही है। यूनेस्को ने ताजमहल को दुनिया का सबसे अमीर विरसा करार दिया है और नोबल ऑफ इंडिया ने तो इसे वक्त के गाल पर लुढ़कता आंसू करार दिया है। नाजरीन, ताजमहल के बारे में बहुत कुछ लिखा और कहा गया, मगर आज की वीडियो में हम आपको ताजमहल के वो खुफिया तरीन राज बताएंगे जो यकीनन आपके लिए हैरान कुन होंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, ताजमहल को पूरी दुनिया मोहब्बत का एक अजीम शाहकार मानती है, मगर कुछ हिंदू खुद साख्ता मुअर्रिख दुनिया की इस बेमिसाल इमारत को शाहजहां और मुमताज महल की लाफानी मोहब्बत की निशानी नहीं समझते, बल्कि उनका दावा यह है कि यह इमारत राजपूत राजा परमारदेव का महल या शिव का मंदिर था, जिस पर मुगल शहंशाह ने कब्जा करके अपनी मलिका का मकबरा बनाया। हालांकि दुनिया जानती है कि आगरा में दरियाए जमुना के किनारे नफीस संगमरमर से तामीर ये रोजा अपनी मोहब्बत की निशानी के तौर पर 5वें मुगल हुक्मरान शाहजहां ने तामीर करवाया था। फारसी जुबान में ऐसी तारीखों की कमी नहीं जिसमें इस इमारत की तफसीली कैफियत और बनाने वालों के नाम तक दर्ज हैं। नाजरीन, इस ज़मन में अदालत ने इस इस्तदलाल को मुस्तरद कर दिया है। इनके अलावा किसी और की यह जुर्रत न हो सकी कि वो ताजमहल को इश्क व मोहब्बत, परियों, जिन्नों की कहानी करार दे। वो कहते हैं कि ये कोई 150 साल की कहानी नहीं, यहां हिंदुओं का मंदिर होता था, मगर मुगल दौर में कुछ मुसलमान हुक्मरानों ने अपने अजीजों को यहां दफनाया था, इसलिए वो ताजमहल के दावेदार हो गए। नाजरीन, हुमायूं, अकबर और सफदर जंग को भी ऐसी ही इमारतों में दफन किया गया था। सवाल यह पैदा होता है कि अगर यह शिव का मंदिर था तो इसके दावा में अरबों हिंदुओं में से सिर्फ चंद लोग ही क्यों सामने आए और सिर्फ चंद लोगों ने ही आवाज क्यों बुलंद की? हो सकता है उनकी वजह सिर्फ सस्ती शोहरत का उसूल हो। क्या वो ऐसा करके आने वाली नस्लों को गुमराह करना चाहते हैं? नाजरीन, शाहजहां की मौत के बाद उन्हें ताजमहल में मुमताज महल के मकबरे में ही दफनाया गया। यह मकबरा शाहजहां की मोहब्बत की निशानी था, जिसके पुरशुकू मीनार आज भी उस मोहब्बत की याद दिलाते हैं जो सदियों पहले बरे सगीर की राजधानी में पनपती रही। यह कहानी रोमियो जेवलेट की कहानी से मुख्तलिफ न थी, लेकिन मोहब्बत की इस दास्तान में यह नुक्ता वाज़ेह तौर पर सामने आया कि यहां भी मर्दाना बरतरी वाज़ेह है। इस महल को ज्योमेट्रिकल के मुसल्लमा उसूलों के मुताबिक तामीर करवाया था, लेकिन महल में वाक़े मकबरों के मीनार का साइज मुख्तलिफ है। शाहजहां के मकबरे के मीनार मुमताज महल के मकबरे से बहुत बुलंद हैं। हो सकता है ऐसा मर्दाना बरतरी को वाज़ेह करने के लिए किया गया हो। नाज़रीन, ताजमहल के 4 मीनार हैं। चारों के चारों महल की बुनियाद से उठाए गए हैं और ऐसा जलजले के मुमकिना नुकसानात से बचने के लिए किया गया। अगर कभी ऐसा हो भी जाए तो सिर्फ मीनार ही गिरेगा और बाकी इमारत महफूज रहेगी। ये बात राज की है कि सयाह हर तरफ से चारों मीनारों को एक ही जाविये से देख सकते हैं। उस वक्त के माहिर तामीरात ने इसकी तामीर में फीसा गौरस का फार्मूला अपनाया और तवाज़न के तमाम रियाजियाती फार्मूलों से इस्तेफादा किया। नाजरीन, ताजमहल के साथ बहुत सी फर्जी कहानियां भी जुड़ी हुई हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि शाहजहां दरियाए जमुना पर एक स्याह ताजमहल भी बनवाना चाहता था। शाहजहां ने अपनी उस ख्वाहिश का इजहार माहिरीन तामीरात से किया कि ताजमहल के मुकाबले में इसी तर्ज का एक स्याह ताजमहल भी बनवाया जाए, मगर यह बात पूरी न हो सकी और औरंगजेब आलमगीर ने उस मंसूबे को आड़े हाथों लिया और अपने बाप को कैद करके हिंदुस्तानी अवाम के पैसे को मेज़ारों और मकबरों पर खर्च करने से बचाया। आज भी दरियाए जमुना के किनारे उस काले महल के निशान देखे जा सकते हैं। नाजरीन, एक और कहानी भी हमेशा गर्दिश में रही कि शाहजहां ने उन तमाम मेमारों के हाथ कलम करवा दिए जिन्होंने ये शाहकार बनाया था।
اس کی وجہ یہ بتائی جاتی رہی کہ اس شاہکار کی نقل نہ کی جا سکے۔ ناظرین، بعض مورخین اس حوالے سے کہتے ہیں کہ ہاتھ کاٹنے کا صرف اشارہ دیا گیا ہے۔ ہاتھ کاٹنے سے مراد یہ نہیں کہ ان کے ہاتھوں کو قلم کر دیا گیا، بلکہ ہاتھ کاٹنے سے مراد یہ ہے کہ ان معماروں اور مزدوروں کو دوبارہ کسی بھی عمارت میں کام کرنے سے روک دیا گیا، اور اسی سے مراد یہ لی گئی کہ ان کے ہاتھ کاٹ دیے گئے۔ ماہرین کے مطابق تاج محل کو عجوبہ بنانے کی ایک دلیل یہ ہے کہ سارا دن اس کے رنگ بدلتے رہتے ہیں، اور بدلتے رنگوں کی یہ خاصیت خواتین کے موڈ کی عکاسی کرتی ہے، خاص طور پر ملکہ ممتاز محل کے مزاج کی۔ صبح کے وقت تاج محل کو گلابی شیڈ میں دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ شام کو دودیا سفید اور چاندنی رات کو تاج محل سنہری دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، اس شاہکار کی تعمیر پر تقریباً 320 ملین بھارتی روپے خرچ ہوئے۔ استاد احمد لاہوری کی سربراہی میں 22,000 مزدوروں نے دن رات اس کی تعمیر میں حصہ لیا۔ اس کی تعمیر کا سارا کریڈٹ استاد احمد لاہوری کو جاتا ہے۔ ان مزدوروں میں ہر طرح کے کاریگر شامل تھے۔ 1,000 سے زائد ہاتھیوں نے بلڈنگ مٹیریل کو لے جانے کا فریضہ انجام دیا۔ ناظرین، تاج محل میں خالصتاً سفید پتھر یعنی سنگ مرمر استعمال ہوا ہے۔ اس ضمن میں چین، عرب، افغانستان اور سری لنکا سے مختلف رنگوں کے قیمتی پتھر منگوائے گئے، جن میں سے تقریباً 30 طرح کے پتھروں کو استعمال میں لایا گیا۔ ان پتھروں کی قدر و قیمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انگریز راج میں بر صغیر سے بیش بہا قیمتی پتھروں کو اکھاڑ کر برطانیہ لے جایا گیا۔ تاج محل کی خوبصورتی کا منبع اس کا مقبرہ ہے، جسے پیاز کی شکل کا بنایا گیا۔ خوبصورت خطاطی میں اللہ پاک کے 99 ناموں کو بھی کندہ کروایا گیا۔ تاج محل کی مجموعی بلندی 171 میٹر ہے۔ ناظرین، تاج محل جسے محلوں کا تاج کہا جاتا ہے، اس کی تعمیر میں 22 برس لگے۔ یہ سال 1631 میں شروع کیا گیا اور سال 1654 میں پائے تکمیل کو پہنچا۔ یہ شاندار عجوبہ اسلامی، ایرانی اور ہندوستانی فن تعمیر کا جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ ناظرین، ارجمن بانو بیگم بہت حسین و جمیل خاتون تھیں۔ شاہ جہاں ان کی محبت میں گرفتار ہوئے اور پھر شادی کر لی۔ وہ شادی شاہ جہاں کی تیسری شادی تھی۔ انہیں ممتاز محل کا خطاب دیا گیا، جو کہ ہندی زبان سے لیا گیا، جس کا مطلب یہ ہے محلوں کا جادو۔ ممتاز محل اپنے 14ویں بچے کو جنم دیتے ہوئے جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ یہ سانحہ شاہ جہاں کے لیے اس قدر شدید تھا کہ چند ہی مہینوں میں ان کے بال اور داڑھی سفید ہو گئی۔ ناظرین، دنیا کے 7 عجائبات میں سے ایک عجوبہ تاج محل ہے۔ یہاں 1 ملین سے زائد سیاح سیر کو آتے ہیں۔ سال 2001 میں 2 ملین سے زائد لوگوں نے یہاں کا رخ کیا تھا۔ اسے آگرہ کا برج بھی کہا جاتا ہے۔ تاج محل میں داخلے کی ٹکٹ کی شرح مقامی لوگوں کے لیے سستی ہے، جبکہ غیر ملکیوں کو یہ سہولت نہیں ہے۔ اس سے کروڑوں کا زر مبادلہ کمایا جاتا ہے۔ ان تمام گاڑیوں پر یہاں پابندی عائد ہے جو آوارگی کا باعث ہوں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔